अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जदीद नूरानी कायदा के प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल पर आपको एक बार फिर खुश आमदीद। आज हम सूरह मुल्क की तिलावत करेंगे। इसका एक रुकू हम पहले रिकॉर्ड कर चुके हैं। आज दूसरा रुकू हम पढ़ेंगे, दूसरे रुकू की तिलावत करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इस रुकू में हम आपको नून मुशद्दिद और नून साकिन, तनवीन, वाव मद्दा वगैरह की मशक भी करवाएंगे। हुवल्लज़ी जअल लकुमुल अर्द ज़लूलन फम्शू। वाव मद्दा की वजह से हम इसे लंबा कर रहे हैं। यहाँ पर गौर कीजिए, ऑरेंज कलर है। लाम दो ज़बर लन की तनवीन है, यानी दो ज़बर की तनवीन के बाद हमने फ़ा हरूफ इख्फ़ा से पाया है, इसलिए हम यहाँ पर इख्फ़ा करते हुए गुन्ना ज़माने की आवाज़ देते हैं। फम्शू फ़ी मनाकिबिहा वकुलू मिर रिज़्क़िह। नून साकिन के बाद जब भी हुरूफ यरमलून में से कोई हरफ आए तो हम नून साकिन को अगले हरफ यानी यरमलून हरफ में मुदगम कर देते हैं। मीम नून राज़िर मिर की आवाज़ देते हैं। मिर रिज़्क़िह, खड़ी ज़ेर को हमने वक़फ़ की वजह से जज़म से कन्वर्ट कर दिया है। व इलैहिन नुशूर, नून मुशद्दिद में हमने गुन्ना किया है और रा की पेश को हमने वक़फ़ की वजह से जज़म से कन्वर्ट कर दिया, तो ये सुकून आर्ज़ी हुआ। हुरूफ मद्दा के बाद जब भी सुकून आर्ज़ी हो तो मद्दे आरिज़ होती है, यानी हम एक अलिफ नहीं बल्कि दो अलिफ कम अज़ कम खींच कर पढ़ते हैं। आइए अब आगे तिलावत शुरू करते हैं। यहाँ पर गौर कीजिए, एक हमज़ा ऐन टाइप है और एक अलिफ टाइप, दोनों ही हमज़ा ज़बर आ की आवाज़ देंगे। इनकी अदायगी कैसे होगी? अअमिनतुम मन फिस्समाई। यहाँ पर गौर कीजिएगा, नून साकिन में हमने एक गुन्ना किया इख्फा होने की वजह से, दूसरा गुन्ना हमने किया है मीम मुशद्दिद होने की वजह से, तीसरा गुन्ना हम कर रहे हैं फिर इख्फा की वजह से। यहाँ पर नून साकिन के बाद हमने हुरूफ यरमलून को पाया है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे? इदगाम माल गुन्ना करते हुए इस नून को इस या में मुदगम कर देंगे। तो यहाँ पर हम 1, 2, 3 और 4 गुन्नों की हम मशक करेंगे। गौर कीजिएगा कि हमने किस गुन्ने की आवाज़ किस तरह से अदा करनी है। ये मद जो आप देख रहे हैं अलिफ मद्दा के बाद हमज़ा इसी कलमे में है, तो ये मद्दे मुत्तसिल होगी। गौर कीजिएगा गुन्नों की मशक कैसे होगी। अअमिनतुम मन फिस्समाई अन यख़सिफ़। ऐन टाइप जो हमज़ा है इसकी अदायगी ई की आवाज़ आएगी, हमज़ा ज़ेर ई, और इसकी आवाज़ हमज़ा नून या ज़बर ऐन की आवाज़ देंगे। तो ये दोनों ही हमज़ा हैं। आइए मज़ीद इसकी तिलावत करते हैं। फिस्समाई अन यख़सिफ़ बिकुमुल अर्द फ़इज़ा हिय तमूर। जिस कायदे के मुताबिक हमने यहाँ पर लंबा ज़्यादा किया था, उसी फार्मूले के तहत हमने यहाँ पर भी ज़्यादा लंबा करना है। अम अमिनतुम मन फिस्समाई अन युरसिल अलैकुम। जैसे हमने पिछली आयत में पढ़ा, सेम उन्हीं कायदों के मुताबिक हम इस आयत में पढ़ेंगे, लेकिन इस आयत में और पिछली आयत में यहाँ पर अम है और पिछली आयत में आमिन था।
تو یہاں پر غور کیجئے گا، نون ساکن کے بعد تا حروف اخفا سے ہے اس لیے غنہ کر رہے ہیں، یہاں پر میم مشدد کی وجہ سے غنہ کریں گے، نون ساکن کے بعد پھر فا حروف اخفا سے ہے اس لیے یہاں پر بھی اخفا کریں گے، یہ مد متصل ہوگی، اور نون ساکن کے بعد حروف یرملون میں سے دوسرے کلمے میں یا آ گیا اس لیے یہاں پر ادغام مع الغنہ کریں گے۔ أَن يُرْسِلَ عَلَيْكُمْ حَاصِبًا، سی با نہیں کریں گے، صاد کی ادائیگی کریں گے یہاں پر، حَاصِبًا فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذِيرِ وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرِ أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِضْنَ، یہاں پر غور کیجئے، قاف حروف مستعلیہ سے بھی ہے اور حروف قلقلہ میں بھی ہے، تو ہم یہاں پر پر بھی کریں گے اور اس میں قلقلہ بھی کریں گے، وَيَقْبِضْنَ، نون کی زبر کو ہم نے وقف کی وجہ سے جزم سے کنورٹ کرنا ہے اور پچھلے حرف کے ساتھ ملاتے ہوئے با نون ضاد زیر بیضن کی آواز دیں گے۔ یہاں پر وقف کرنا کیا ہے، غور کیجئے، یہ علامت کیا ہے اور یہ میم اور یہ طا، اس کا مطلب کیا ہے، آئیے سمجھیے، ادھر غور کیجئے، میم کی وجہ سے ہم نے وقف لازم یہاں پر کرنا ہے اور یہ وقف لازم اختلافی ہے، یہاں پر وقف کرنا آئمہ قرہ میں اختلاف ہے، اور یہ جو علامت آپ نیچے دیکھ رہے ہیں اس کا مطلب یہاں پر یہ دیکھیے، یہ علامت ایک چھوٹی سی لکھی ہوئی ہے اور نیچے لکھا ہوا ہے وقف منزل، یعنی جو قرآن پاک ہم 7 منزلوں کے اعتبار سے تلاوت کرتے ہیں وہاں پر ہم نے وقف منزل کے اعتبار سے بھی یہاں پر وقف کرنا ہے، اور تیسرا یہ طا ہے، وقف غفران بھی ہے، یہاں پر وقف مطلق کی علامت ہوتی ہے لیکن یہاں پر وقف غفران بھی ہے۔ آئیے اب آگے تلاوت شروع کرتے ہیں۔ مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا الرَّحْمَنُ إِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ بَصِيرٌ، یہاں پر تنوین کے بعد ایک چھوٹی سی میم آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ہے اقلاب، جب بھی نون ساکن یا تنوین کے بعد حرف با آ جائے تو نون ساکن ہو یا تنوین ہو، اس تنوین کی نون کو ہم میم سے بدل کر شیء ان کی آواز ہوتی ہے، حمزہ دو زیر ان، لیکن یہاں پر ہم آواز دیتے ہیں شیء ام، یعنی نون کو ہم نے تنوین کی نون کو ہم نے میم سے کنورٹ کیا ہے، تو یہ اقلاب کا قاعدہ ہوتا ہے یہاں پر، اس لیے ہم یہاں پر شیء بصیر ہم میم کی آواز دے کر پڑھتے ہیں۔ آئیے مزید آگے تلاوت جاری کرتے ہیں۔ أَمَّنْ هَذَا الَّذِي هُوَ جُنْدٌ لَكُمْ يَنْصُرُكُمْ مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ إِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي غُرُورٍ أَمَّنْ هَذَا الَّذِي يَرْزُقُكُمْ إِنْ أَمْسَكَ رِزْقَهُ بَل لَّجُّوا فِي عُتُوٍّ وَنُفُورٍ أَفَمَن يَمْشِي مُكِبًّا عَلَى وَجْهِهِ أَهْدَىٰ أَمَّن يَمْشِي سَوِيًّا
على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة फा के ऊपर ज़बर पढ़ेंगे और हमज़ा के नीचे ज़ेर वल्अफ़इदा क़लीलन मा तशकुरून क़ुल हुवल्लज़ी ज़रअकुम फ़िल अर्ज़ि व इलैहि तुहशरून ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا यहाँ पर गौर कीजिए लफ्ज़ अना की ज़बर के साथ अलिफ होता है इसके बावजूद हम इसे लंबा नहीं करते व इन्नमा अना नज़ीरुम मुबीन फलम्मा रअवहु ज़ुल्फ़तन सीअत वजूह الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم